बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बड़ी खबर है जिसको आप ब्रेकिंग न्यूज़ कहते हैं और हकीकी मानों में ब्रेकिंग न्यूज़ है। मशरक़ वस्ता के अंदर हम आपको बता रहे थे कि तसादुम की तरफ मामलात जा रहे हैं और इस वक्त जो है ईरान को काउंटर करने की कोशिश की जा रही है। आज एक बड़ी डेवलपमेंट जो है उस डेवलपमेंट के हवाले से ये है कि एक बार फिर जो ईरान है वो आलमी ताकतों के साथ अपने जौहरी प्रोग्राम के ऊपर बातचीत करने जा रहा है और जो आलमी तवानाई एजेंसी का सरबराह है वो विजिट कर रहा है ईरान का। लेकिन इस दौरान अमेरिका ने बाकायदा तौर पे ईरान के ऊपर हमला किया है और इस हमले के नतीजे में अब तक की जो इत्तलात हमारे पास आई हैं, पासदारान इनकलाब के 9 अहलकारों की जान चली गई है। ये हमले कहां पे हुए हैं और ये हमले वजह क्या बनी है। दूसरा, जो पासदारान इनकलाब ये बता रहे हैं कि उन्होंने भी जवाबी कार्रवाई की है। उनकी जवाबी कार्रवाई के दौरान जो है अमेरिका का कितना बड़ा नुकसान हुआ है और ये इससे पहले मामला शुरू हुआ कहां से, ये तमाम डिटेल्स मैं इसी वीडियो के अंदर आपको दूंगा। और फिर इस हमले से जुड़ी जो एक और खबर है वो ये है कि जो इसराइल का वजीर आजम निफ्ताली बेनेट है उसने ये कहा है कि वो ईरान के साथ बराह रास्त तसादुम की तरफ जा रहे हैं और उन्होंने कहा है कि ये जो मुआहदा हो जाए, डील रिवाइव हो जाए, हमें उससे फर्क नहीं पड़ेगा, हम कन्फ्रंट्रेशन की तरफ जाएंगे। अब क्या वो अमेरिका के जरिए जाना चाहते हैं, जो $1.5 अरब का उन्होंने स्ट्राइक्स करने का, जो एयर स्ट्राइक करने का जो बजट रखा हुआ है उसका क्या बनेगा, ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बरवक्त आप तक पहुंचते रहे। मामला यह है कि मशरक़ वस्ता में जिस तसादुम की हम आपसे बात करते रहे हैं, जिस खदशे का इजहार करते रहे हैं, वो मामला होता हुआ दिखाई दे रहा है। मैं आपको थोड़ा अरसा पहले बताना यह चाहता हूं कि जो बहीरा ओमान है वहां पे अमरीकी बहरिया और इसके अलावा जो ईरानी बहरिया है या पासदारान इनकलाब जिसको आप कहते हैं, उनके दरमियान एक झड़प हुई थी और इस झड़प के नतीजे में उन्होंने वहां पे एक जो ऑयल कंटेनर है उसको काबू कर लिया था और वो ऑयल कंटेनर जो था वो वियतनाम का था और ईरान ने जब उसके ऊपर कब्जा कर लिया या उसको काबू कर लिया तो उसके बाद दोनों फरीकैन के मुज़ाकरात हुए थे और ईरान ने वो छोड़ दिया था। तो दो इस वक्त ऐसे मकामात हैं जहां पे तसादुम काफी अरसे से चल रहा था। एक खलीज फारिस है और दूसरा बहीरा ओमान है, खलीज ओमान जिसको आप कहते हैं। यहां पे मुसलसल झड़पें हो रही थी और यहां पे मामला गड़बड़ था और अंदाजा था कि मामला यहां पे खराब हो सकता है। अब ये जो अभी तसादुम हुआ है ये खलीज फारिस के अंदर हुआ है जहां पे पासदारान इनकलाब भी मौजूद थे और इसके अलावा यहां पे अमरीकी बहरिया भी मौजूद थी और यहां पे बताया गया है कि झड़पें हुई और झड़पें इस वक्त भी जारी हैं और अमरीकी बहरिया और पासदारान इनकलाब की इस लड़ाई के नतीजे में अब तक की तलात के मुताबिक पासदारान इनकलाब या ईरान के 9 अहलकारों की जान गई है, जिसकी जो तस्दीक है वो भी हो रही है। और जो ईरानी पासदारान इनकलाब के कमांडर हैं अली रजा तंगसीरी, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि जनाब ये बात दुरुस्त है कि दोनों ममालिक के दरमियान झड़पें हो रही हैं और झड़पें चल रही हैं और इस दौरान उन्होंने बताया है कि जो पासदारान इनकलाब और अमरीकी नेवी है उसकी लड़ाई के नतीजे में अब तक की तलात के मुताबिक ईरान के 9 लोग जो हैं उसकी उन्होंने तस्दीक कर दी है। लेकिन इसमें जो खास बात है वो ये है कि उन्होंने बताया है कि पासदारान इनकलाब ने भी अमरीकी नेवी के ऊपर जवाबी वार किया है और 9 हमले किए हैं। इन 9 हमलों का मतलब तो फिर यह है कि खुली जंग हो रही है। लेकिन इस दौरान पासदारान इनकलाब ने एक बात नहीं बताई, वो बात यह है कि आया कोई उन्होंने कंटेनर, ऑयल कंटेनर हो, कोई जहाज हो अमेरिका का, क्या वो भी तबाह किया है, या फिर जिस तरीके से इस बात की खबर खुद ईरानी मान रहे हैं कि हमारे 9 अहलकार मारे गए हैं, अमेरिका के कितने अहलकार मारे गए हैं, उनका कितना जानी नुकसान हुआ है, इस बारे में भी ईरान ने कोई बात नहीं की।
اب دوسری طرف آتے ہیں تو پھر امریکہ اس کے اندر ایک فریق آ جاتا ہے. امریکہ اس کے اوپر کیا بات کر رہا ہے رائٹ دا مومنٹ, اس وقت جو جب ہم آپ سے بات کر رہے ہیں اس مومنٹ تک امریکہ نے اس خبر کے حوالے سے نہ تو کوئی تصدیق کی ہے نہ ہی کوئی تردید کی ہے, لیکن اس قسم کے تصادم میں جس میں اہلکار مارے جائیں یہ ایک پہلا موقع آیا ہے جس کے اندر دونوں ممالک اس طرح براہ راست لڑائی کے اندر جانی نقصان رپورٹ ہوا ہے. اب اس کے اندر جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ آج جو اسرائیل کا وزیر اعظم نفتالی بینٹ ہے اس نے آپ دیکھیں تو اس نے آج خطاب کیا ہے, کیونکہ وجہ یہ ہے کہ 29 نومبر یعنی اس مہینے کے آخر میں چل کے جو عالمی طاقتیں ہیں یعنی ویٹو جس کو آپ P5 کہتے ہیں, ویٹو ممالک پلس جرمنی جو ہیں, وہ مذاکرات پہلے بھی کرتے رہے ہیں اور ان کی ڈیل ہوئی, لیکن ٹرمپ کے دور میں وہ ڈیل امریکہ نے اس سے وڈرا کر لیا. اب ہوا یہ کہ 29 نومبر سے دوبارہ ویانا کے اندر ٹاکس ہونے جا رہی ہیں جو حسن روحانی کے دور میں ہوتی رہی تھی, اور جب ابراہیم رئیسی آئے تھے تو اس وقت وہ ٹاکس رک گئی تھی. خیال یہ تھا کہ جو نئی حکومت ہے وہ آئے, وہ خود سے فیصلہ کرے, اس کے بعد ہی کوئی بات سمجھ آئے گی. اب معاملہ ہوا کیا ہے, اسرائیل کا جو وزیر اعظم ہے اس نے یہ کہا ہے کہ ایران اس وقت اپنے نیوکلیئر پروگرام کی موسٹ ایڈوانسڈ سٹیج کے اوپر ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایٹمی پروگرام مکمل کرنے کے بالکل قریب ہے. اب میں آپ کو تھوڑا سا پیچھے لے کے جانا چاہتا ہوں. اگر آپ کو یاد ہو جب اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا خطاب ہوا تھا تو اس وقت جو نفتالی بینٹ نے وہاں پہ خطاب یا تقریر کی تھی اس نے یہ کہا تھا کہ یہ بات طے شدہ ہے, ہم کسی صورت ایران کو ایٹمی پروگرام حاصل نہیں کرنے دیں گے, چاہے اس کے لیے ہمیں طاقت کا استعمال ہی کیوں نہ کرنا پڑے. اس کے بعد جو اسرائیل کی حکومت ہے اس نے تقریباً $1.5 ارب کا جو بجٹ ہے وہ مختص کیا, اور اس بجٹ کا صرف ایک پرپس تھا کہ صرف اور صرف ایران کے اوپر ایئر سٹرائک کرنی ہے یا ایران کی جو جوہری سائٹس ہیں ان کے اوپر حملہ کر کے ان کو تباہ کرنا ہے. یہ تو پرانی باتیں تھیں. اب آج کی بات سن لیجئے. آج اسرائیل کے وزیر اعظم نفتالی بینٹ نے کہا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ براہ راست جو کنفرنٹریشن ہے اس کی طرف جا رہے ہیں. آج الجزیرہ نے جو ہیڈ لائن لکھی اس نے یہ لکھا کہ اسرائیلی پرائم منسٹر سگنلز جو ہے ریڈینس کی اس نے بات کی, ڈائریکٹ کنفرنٹریشن کی, اور اس سلسلے میں جس کا مطلب یہ تھا کہ اس کے لیے وہ تیار ہیں حملہ کرنے کے لیے. اور دوسرا جو اس میں اور خطرناک بات ہے جو آج کے اس ایونٹ کے ساتھ جڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے, نفتالی بینٹ نے کہا کہ ہم ویسے بھی تیار ہیں, اور اگر اس وقت جو ویٹو ممالک کے ساتھ ان کی کوئی ڈیل ہو بھی جاتی ہے, یعنی عالمی طاقتوں کی ایران کے جوہری پروگرام کے حوالے سے کوئی ڈیل ہو بھی جاتی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم اس جوہری ڈیل کو نہیں مانیں گے اور ہم کنفرنٹیشن کے اوپر جائیں گے. اب امریکی بحریہ کا اور پاسداران انقلاب کا لڑنا, اس دوران نفتالی بینٹ کا یہ کہنا اور لوگوں کا مارے جانا, کیا واقعتاً امریکہ اسرائیل جو ہیں وہ ایران کے ساتھ ڈائریکٹ جنگ کی طرف جا رہے ہیں؟ یہ تو جنگ ہی ہے. اب اس کا اگر ایرانی جو ہیں امریکیوں کو مارتے ہیں تو پھر امریکیوں کا کیا رد عمل ہوگا, یا امریکی ابھی بتائیں گے کہ ان کے کتنے لوگ مارے گئے ہیں, تو صورتحال مزید واضح ہوگی. مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک, ٹویٹر, انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.